बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। कोई अवामी नुमाइंदा नहीं है, कोई खेलों का खिलाड़ी नहीं है, कोई ये एक चीफ जस्टिस की बात है जिसने लाखों दिलों में घर कर लिया। बहुत सी हुकूमती मशीनरी ने इसको रास्ते से हटाने की कोशिश की, लेकिन ये ईमानदार बंदा अपनी बात पर डटा रहा, जिसकी वजह से आज ये लोगों के दिलों में अपना मकाम हासिल करने में कामयाब हुआ है। नाज़रीन, आज मैं इस ब्लॉग में जिस चीफ जस्टिस की बात करूंगी और उसका मुजाना जिस चीफ जस्टिस से करूंगी, इसकी तमाम डिटेल के लिए आप मेरे साथ इस ब्लॉग में शामिल हैं। मैं आपको बताऊंगी कि हक में चलने वाले इंसान का क्या हाल होता है और जो लोग हुकूमती हाथों में इस्तेमाल होते हैं, आवाम बाद में उनका क्या हाल करती है। नाज़रीन, मैं जिस आम आदमी की बात नहीं कर रही, कोई अवामी लीडर की बात नहीं कर रही, कोई खेलों के खिलाड़ी की बात नहीं कर रही, कोई सेलिब्रिटी की बात नहीं कर रही कि जिससे लोग तस्वीरें लेने के लिए भागो भाग आते हैं कि प्लीज़ आप हमें एक सेल्फी दे दें, आप एक बहुत मशहूर लीडर हैं, बहुत मशहूर बंदे हैं, आपके साथ हमारी सेल्फी बनती है, आप बहुत मशहूर लीडर हैं, वो हैं, ये हैं। मैं आज बात कर रही हूँ चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह की, जिन्होंने अपनी कारकर्दगी की वजह से, अपने रवैये की वजह से लाखों दिलों में जगह बना ली है। हुकूमती मशीनरी की बहुत कोशिश थी कि उनके जो मकाम है वो लोगों के दिलों से निकाल दिया जाए, लेकिन वो अपने इस मकसद में कामयाब ना हो सके, क्योंकि हर जगह इंसाफ का बोलबाला है। अब भी मंसूर शाह साहब जो है बरूने मुल्क गए तो लोग भागे भागे सऊदी अरब में आए, उनसे रिक्वेस्ट की कि सर हम आपके साथ तस्वीर बनाना चाहते हैं। उन्होंने बड़ी खुशी खुशी लोगों को परमिशन दी कि ठीक है आप आए, तस्वीरें बनाएं। इस पे उन्होंने लोगों का शुक्रिया अदा किया, कभी मुस्कुराए और कभी नम आंखों से लोगों की तरफ देखा कि लोग किस तरह उनको इज्जत देते हैं। ये सब इज्जत उनकी नेक नीति, उनके अच्छे काम की बदौलत है। लेकिन दूसरी तरफ अगर एक नजर मारी जाए तो वो भी एक चीफ जस्टिस था ना, जिसे 13 माह तक हुकूमत की, जिसे 13 माह तक चीफ जस्टिस रहा, लेकिन अपने करतूतों की वजह से, अपने ऐबों की वजह से, अपने गलत फैसले की वजह से, पार्लियामेंट को गलत मशवरा देने की वजह से उस बंदे को जलील और रसवा किया गया। लंदन, जहाँ पे मुसलमानों की तादाद बहुत कम है, जहाँ पे पाकिस्तानियों की तादाद बहुत कम है, वहां जैसे शहर में इसको जूते पड़े, इसको मुक्के पड़े। और तो और जब ये एयरपोर्ट से बाहर निकला तो इसको अपना सर टांगों में देना पड़ा, कोई इसे पहचान ना ले, कोई इस पर वार ना करे, फिर भी काजी तेरे पे लानत बेशुमार की आवाजें पड़ती रही। हत्ता कि ये अपने पाकिस्तान में भी बाहर बेकरी में गया डोनट लेने के लिए, तो वहां पे भी कहा कि आप काजी फाइज हिस्सा हैं, अगर आप काजी फाइज हिस्सा हैं तो लानत हो आप पर। यहाँ पे मैं बताऊंगी कि देखिए, सिर्फ इंसान का अच्छा किरदार, अच्छा इखलाक इंसान को, और जो इंसाफ है एज ए चीफ जस्टिस, वो इंसान को कहाँ से कहाँ तक पहुंचा, कहाँ वो जो है चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के लोगों में, उनके दिलों में बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, लोग उनको बहुत अप्रिशिएट करते हैं। वो चीफ जस्टिस नहीं बने, उनको नहीं बनाया गया, उनके मुकाबले में एक बहुत से जूनियर बंदे को चीफ जस्टिस बनाया गया और कहा गया कि अगर हम मंसूर शाह को चीफ जस्टिस बनाएंगे तो हुकूमत जो है वो बहुत परेशानी में आ जाएगी, हुकूमत जो है वो बहुत तंग हो जाएगी, तो हम उनको चीफ जस्टिस नहीं बनाते। हालांकि चीफ जस्टिस पे वो डिजर्व करते थे, उन्होंने चीफ जस्टिस बना था, लेकिन उनको चीफ जस्टिस ना बनाया गया। उनके मुकाबले में एक जूनियर को, जज को चीफ जस्टिस बना दिया गया, पाकिस्तान बना दिया गया, और कहा गया कि ये जो बंदा है जूनियर है, ये हुकूमत के हाथों में खेलेगा, हुकूमत को फेवर देगा, हुकूमत जो काम कहेगी वो करेगा। क्योंकि बहुत से वक्तों में बहुत से लोगों ने इसी तरह जूनियर जो लोग थे जजिस थे उनको सीटों में बिठाया और बहुत से उनसे मफादात लिए, बहुत से उनको काम लिए, उनसे काम लिए, और वो अपनी इस कोशिश में बहुत कामयाब भी रहे। अब भी जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, उनको एक साइड पे कर दिया गया और एक जूनियर जज को जो है वो चीफ जस्टिस बनाया गया और उनसे बहुत सी तवक्को वाबस्ता की गई। वो जूनियर जो जज है उनका नाम जाहिया अफरीदी है, लेकिन जो जाहिया अफरीदी साहब है, मुझे लगता है वो भी हुकूमत का साथ नहीं देंगे, वो भी मुझे लगता है कि इंसाफ फराहम करेंगे लोगों को। इंसाफ को, जज का काम इंसाफ फराहम करना होता है और वो कभी भी गलत जगह पे गलत लोगों को सपोर्ट नहीं करता। लेकिन हमारे मुआशरे में, हमारे सोसाइटी में कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ सियासतदान ऐसे हैं, कुछ गवर्नमेंट ऐसी है जो सिर्फ इन जजेस से मुफाद लेती है, और ये जो जजेस हैं ये भी बिक जाते हैं। जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल ये काजी फाइज हिस्सा है, जो कि अपना मुंह काला करके निकल चुका है यहाँ से। अब तो उसकी बेगम ने भी रोने धोने वाला प्रोग्राम शुरू कर दिया ताकि वो लोगों से फेवर हासिल कर सके, क्योंकि वो जहां पे भी जा रहा है, अमेरिका जा रहा है, यूके जा रहा है, जहां पे भी जा रहा है, लोग जो है उसको ताने दे रहे हैं और उसको बातें कर रहे हैं। सिर्फ क्या,
اس کی بری کارکردگی کی وجہ سے. لہٰذا کہیں پہ بھی رہیں آپ اس طرح کے غلط اقدامات نہ کریں کہ آپ انسان کے بھی چور ہوں اور اللہ کے بھی چور ہوں. جو جسٹس مسرور علی شاہ ہیں انہوں نے کہا کہ نہیں، میں عینی تمیم کو پورا حق دوں گا، میں پورا انصاف کروں گا، جو کام میرے کرنے والے ہیں وہ میں کروں گا، اور یہ میری کوشش ہے کہ میں انصاف کو کروں. جب گورنمنٹ دیکھا کہ جو جسٹس مسرور علی شاہ ہیں وہ کسی طور بھی ان کی باتوں میں نہیں آنے والے، ان کا ساتھ نہیں دینے والے، تو لہٰذا ہم ایسے جج کو پروموٹ ہی نہیں کریں گے جو ہمارا ساتھ دے. کیونکہ ہمیں تو فیور چاہیے نا، غلط کام کو غلط کریں گے، غلط طریقے سے کریں گے تاکہ ہمارا کام، ہمارا مسئلہ حل ہو جائے. ان لوگوں کو بہت سی فیور چاہیے تھی، ان لوگوں پہ بہت سے کیس تھے جن کیسوں کو یہ ختم کرنا چاہتے تھے، اور سب سے بڑی یہ ہمارے لیڈر کو پھنسانا چاہتے تھے. ہمارے لیڈر کو پھنسانے میں جو یہ ہے قاضی فائز عیسیٰ، اس کا بہت اہم رول ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے بہت سے غلط فیصلے ایسے کیے جس کی وجہ سے ہمارا جو لیڈر ہے وہ مشکل میں پڑ گیا. کیا ہر حکومت توشہ خانہ سے گفٹ نہیں لیتی؟ ہر حکومت کو تحفے ملتے ہیں، ہر حکومت تحفے لیتی ہے، تحفے خریدتی ہے، تحفے اپنے پاس رکھتی ہے. تو کیا تھا اگر ہمارے لیڈر نے جو اس کو توشہ خانہ سے گفٹ ملا اپنے پاس رکھ لیا تو اس پہ کون سی قیامت آ گئی تھی؟ کوئی قیامت. لیکن ہمارے جو لیڈر ہے اس کو پھنسایا گیا، ساتھ ساتھ ہماری بی پی کو بھی پھنسایا گیا. صرف کیا کہ یہ لوگ چاہتے تھے جو ہمارا لیڈر ہے، جو ہمارا لیڈر باہر کے ملک میں بھی جاتا ہے، اس ملک میں بھی رہتا ہے، وہ ہماری پشت پناہی کرتا ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے لیے ثانیہ پیدا کرتا ہے. لیکن ایک طرف یہ جو گورنمنٹ ہے یہ لوگوں کا خون چوس رہی ہے، اس نے اس قدر مہنگائی کر دی ہوئی ہے، اور تو اور یہ ججز کو، دوسرے لوگوں کو بھی خرید لیتی ہے. بہت سے ایسے پارٹی لیڈر ان لوگوں نے خریدے، وہ لوگ جو بعد میں لوٹے بن گئے، اور ان لوٹوں کی کہیں پہ بھی کوئی سنوائی نہیں ہے، نہ یہاں سنوائی ہے، نہ ان کے اپنے علاقوں میں سنوائی ہے. ان لوٹوں کو ہر جگہ مار پڑ رہی ہے، اور اسی وجہ سے مل رہی ہے، ان کے غلط فیصلوں کی وجہ سے پڑ رہی ہے مار، اور یہ مار ان کو پڑتی رہے گی. کیونکہ عمران خان نے اتنی اویئرنیس لوگوں کو دے دی ہے، اتنا لوگوں کو بتا دیا کہ جو بندہ غلط کرتا ہے اس کے ساتھ ہمیشہ غلط ہوتا ہے، اور جو لوٹے ہیں وہ لوٹے ہی ہوتے ہیں جو غلط کاموں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. لوٹا کبھی اچھے کاموں کے لیے استعمال نہیں ہوتا. یہاں پہ جو قاضی فائز عیسیٰ نے لوگوں کے ساتھ کیا، وہ بھی اس کی مثال بھی آپ لوگوں نے دیکھی. لیکن اب اگر اللہ کرے کہ جو چیف جسٹس منظور علی شاہ ہیں، وہ جو سینئر ہیں، جج ہیں، اگر ان کو گورنمنٹ جو ہے وہاں چیف جسٹس کے طور پہ بٹھا دیا جاتا ہے، تو میرا تو کیا ساری دنیا کا یہ ماننا ہے کہ وہ ہمیشہ انصاف کا فیصلہ کریں گے، ہمیشہ انصاف کر دیں گے. وہ حکومت کے ہاتھ میں کبھی نہیں بکیں گے، کبھی لالچ میں نہیں آئیں گے. اسی لیے یہ جو گورنمنٹ ہے یہ ان کو اس کی سیٹ پہ نہیں بٹھا رہی. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جو اب چیف جسٹس ہے وہ اپنی مدت پوری کر لے گی، کیونکہ وہ ایک جونیئر جج ہیں، اور جونیئر جج کو سمجھنے میں بہت ٹائم لگتا ہے. جو جسٹس منظور علی شاہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو پھر عزت دے گا، ان کو پھر مقام دے گا، وہ پھر چیف جسٹس بنیں گے. چیف جسٹس بننے کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے، کام کریں گے، اور بہت سے جو فیصلے ہیں آئین ترمیم میں جو انہوں نے کروائے ہیں، غلط کروائے ہیں، ان سب کو ٹھیک کریں گے اور اپنے اعلیٰ مقام تک پہنچیں گے. آج بھی وہ ملک میں جس جگہ پر ہیں، سعودی عرب میں بھی گئے، عمرہ کرنے کے لیے گئے، سب لوگوں نے کہا کہ ہم سب پاکستانیوں کی طرف سے جو کہ سپورٹر ہیں آپ کے، آپ سب کو مبارکباد دیتے ہیں، آپ سب مبارکباد کے عمرے کی مبارکباد کے مستحق ہیں. تو یہی فرق ہے ایک ایماندار قاضی میں، ایک ایماندار چیف جسٹس میں، اور ایک بے ایمان چیف جسٹس میں.